बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। अच्छा जी, कोशिश करके देख लें, ताकत का इस्तेमाल करके देख लें अब तक क्या अच्छा हुआ है इन कोशिशों, इन ताकत के इस्तेमाल से कुछ भी असर नहीं हुआ। अब बातें सारी बैठ की होनी है, प्यार मोहब्बत से ही हल होनी है, इसके अलावा कुछ नहीं। इमरान खान साहब पर अब एक अदद बगावत का मुकदमा दर्ज करने की जी वो तैयारी की। FIA को एक्टिव किया गया, उसके साइबर क्राइम विंग को एक्टिव किया गया है। दो कंडीशंस के साथ, दोनों में से किसी एक को इमरान खान साहब को एक्सेप्ट करना होगा। वो क्या है, अकाउंट अपना उनको ट्विटर बंद करना पड़ेगा इमरान खान साहब को। वो कप्तान ने कर्नल साहब से मुतलिक चीफ जस्टिस साहब से दिलचस्प मुकाबला किया कि साल एक कर्नल जो है ना, उसने पूरी की पूरी जेल पे वो कंट्रोल किया हुआ है। और काजी फाइज़ साहब के सामने खान साहब ने ये बात की और फिर वो जो शिकायतें लगाई, उसका इम्पैक्ट बिल्कुल डिफरेंट आया। तौहीन ख़ाबर मानी का भी लग गई है जी। 25-25 बंदों के ऊपर पर्चे हो गए। वो था फॉर्मेशन कमांडर कॉन्फ्रेंस को एलामिया आया, वो मैंने आपके साथ डिस्कस किया। उसका पहला नतीजा भी सामने आ गया है, जिसमें उन्होंने 9 मई के हवाले से लोगों को ना छोड़ने का फ़ैसला किया ना, और जो अदलिया को जो गाइडलाइन दी थी वो चीज़ें भी सामने आ गई। तो डिटेल में रखता हूँ। सबसे पहले जी, काजी फाइज़ साहब ने जो ख़त लिखा था ना ब्रिटिश हाई कमिश्नर को, जिसमें उन्होंने अपने किए गए फ़ैसले बल्ले का निशान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से और इंट्रा पार्टी इलेक्शन के हवाले से जो फ़ैसले किए, देर से इलेक्शन कराने के जो फ़ैसले उन्होंने किए, उन सबको उन्होंने डिफेंड किया था ना। पहली बात तो ये काजी फाइज़ साहब का एक ख़त लिखना बनता ही नहीं ना सुप्रीम कोर्ट का। सुप्रीम कोर्ट क्यों क्लैरिफिकेशन देगी बरतानवी हाई कमिश्नर को? क्लैरिफिकेशन देनी है, किसी ने बात की तो पाकिस्तान की वजारत ख़ारजा वो वाहिद प्लेटफॉर्म है जिसके ऊपर होना चाहिए था। तो अब बाकायदा, अब ज़ाहिर बात है उस पर अब काजी साहब से वजाहतें मांगी जा रही हैं कि भाई आपने क्यों लिखा, आपने क्यों वजाहतें दी बरतानवी सफारत खाने को। तो आप ख़त लिखने वाले कौन होते हैं, क्यों लिखा आपने ख़त, यहाँ तक बातें चल रही है। वकला फ्रटर्निटी कर रही है। और उन्होंने कहा बल्ले का निशान, बल्ले के निशान पर जो आपने फ़ैसला दिया था उस पर तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपील पर है। तो आपने कैसे ख़त लिख कर कह दिया कि फ़ैसला आइन और कानून के मुताबिक है? हम तो अपील पे है, सुप्रीम ये मामला तो सब जडिस है। तो आपने तो इसका मतलब है अपना कॉन्सेंट दे दिया काजी फाजिसा साहब ने कि मेरा फ़ैसला बिल्कुल सही है। कैसे हम इस फैसले को दुरुस्त मानते ही नहीं है? तो वकील बड़ा एग्रेसिव हो गए और उन्होंने इसको मज़ीद आगे लेके चलना जा रहा है, बताया यही जा रहा है। तो वो इससे पहले तो साफ़ी हज़रात भी चढ़ गए थे। उन्होंने कहा अब तो कोई भी बंदा काजी फाइज़ साहब के मतलब कुछ भी कह दो, काजी फाइज़ साहब उसको क्लैरिफिकेशन कराते फिरेंगे। लाइक ये वाली चीज़ें थी। तो काजी फाइज़ साहब के ख़िलाफ़ ख़त लिखने का सोचा जा रहा है वकला बरादरी की तरफ से। ठीक है जी, वो ख़त भी पब्लिकली शाया होगा, ठीक है, जिस पे बात हो रही है। देखिए, इमरान खान साहब के सोशल मीडिया अकाउंट को बंद करने का जवाज़ बनाया जा रहा है या उनके ऊपर बगावत का मुकदमे का जवाज़ बनाया जा रहा है। पिछले दिनों आपको पता है कि एक कंपेन चली थी मौजूदा मुल्की हालात को 1971 के गद्दार कौन के नाम से, ज़िया ज़िम्मेदार कौन के नाम से जोड़ा गया था। तो मामला गर्म था, तो FIA भी एक्टिव कर दी गई है। तो उन्होंने फ़ैसला किया कि इमरान खान का ऑफिशियल जो एक्स अकाउंट है ना, उससे शेख मुजीबुर रहमान की जो प्रोपेगेंडा की जो वीडियो है ना, वो अपलोड करने पर साइबर विंग FIA का कार्रवाई करेगा। 26 मई को ये वीडियो अपलोड हुई थी और इमरान खान साहब उस वक्त अडियाला जेल में कैद थे, लेकिन उनका अकाउंट इस्तेमाल हुआ और साइबर टीम इमरान खान समेत 3 और बंदे, टोटल 4 अफराद से इस केस पर बात करेगी जी। इमरान खान साहब, बैरिस्टर गौहर, उमर अयूब साहब और तर्जुमान रऊफ़ हसन से बात करेंगे। अगर इमरान खान साहब ने कहा कि जी हाँ उनकी इजाज़त से ये वीडियो अपलोड हुई है, तो इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज होगा। और अगर इमरान खान साहब ने कहा नहीं मेरी इजाज़त से नहीं हुई, तो जो एक्स अकाउंट बंद करने के लिए इमरान खान साहब तहरीरी दरख्वास्त देंगे, या तो ट्विटर अकाउंट बंद करवाएंगे या इमरान खान साहब बगावत का पर्चा करवाएंगे जी। यूँ FIA एक्टिव हुई है या की गई है, ठीक है जी, ये चीज़ें। वैसे अगर बैरिस्टर साहब जो है, बैरिस्टर गौहर क्लैरिफिकेशन ना देते ना, तो नहीं, क्लैरिफिकेशन दे के ही आप आधे गलत हो गए ना, तो आपके ऊपर चढ़ाई हो गई कि नहीं नहीं इमरान खान साहब के उस अकाउंट की उस पोस्ट से कोई ताल्लुक़ नहीं है। मुझे तो ऐसा ही लगा कि हालात के ज़िम्मेदार का तयन पूछ रहे थे कि ताकत का इस्तेमाल हालात को ख़राब तक लेके जाता है, क्योंकि ये तो क्लैरिफिकेशन हो गई है ना इमरान खान साहब शेख मुजीबुर रहमान है ना अवामी जो लीग है इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। तो ये दोबारा बिल्कुल क्लियर हो चुकी हुई है।
لیکن اب ظاہری بات ہے جب آپ نے اس نے کہا میں نے یقین کیا، اس نے اصرار کیا، مجھے شک گزرا، اس نے کھائی قسم، میں نے کہا جھوٹا ہے۔ ادھر فارمیشن کمانڈر کا صبح اجلاس ہوا، اس کا اعلامیہ جاری ہوا، 2 دن سے اجلاس جاری تھا۔ اس اعلامیے میں کہا گیا کہ 9ویں والوں کو چھوڑنا نہیں ہے۔ اس کا نتیجہ یہ ہے اہم پیش رفت یہ ختیجہ شاہ صاحبہ، عائشہ بھٹا اور طیبہ راجہ سمیت جو لوگ باہر ہیں اور جو لوگ اندر ہیں، ٹوٹل 266 ہے میرے خیال ہے، یہ لاہور اور پنجاب کے نا، ان کا ٹرائل شروع کر دیا گیا ہے، اور اب جون کے مہینے میں ان کے فیصلے بھی جلد سے جلد آنا شروع ہو جائیں گے۔ یہی ہدایت تھی فارمیشن کمانڈر کے اجلاس میں، ٹھیک ہے، یہاں یہ بات ہو گئی۔ آپ کو پتہ ہے 28 مئی کو وزیر اعظم نے کہا تھا کہ عدلیہ میں کچھ کالی بھیڑیں ہیں جو عمران خان کو ریلیف دے رہی ہیں، یہ لفظ استعمال کیا تھا۔ تو اس پر سپریم کورٹ کے ججز نے بھی پروٹیسٹ کیا کہ ہمیں پتہ چل گیا اس بات کا۔ تو آپ کو پتہ ہے جسٹس مندوخیل صاحب نے کہا کہ کوئی کسی کا تو مجھے پتہ نہیں، میں اخبار بھی پڑھتا ہوں، میں سوشل میڈیا بھی استعمال کرتا ہوں، میں ٹی وی بھی دیکھتا ہوں۔ تو انہوں نے ہمیں کالی بھیڑے کا فیصلہ جب ان کے حق میں ہے تو سب ٹھیک، ان کے خلاف ہے تو ہم کالی بھیڑے بن جاتے ہیں۔ تو جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے بھی رسپانس دیا، انہوں نے کہا ہم کالی بھیڑے نہیں ہیں، ہم کالے بھونڈ ہیں۔ بھونڈ تو کالے موٹے والے، جب کاٹتے ہیں وہ جگہ سوج جاتی ہے اور اچھی خاصی جگہ سوج جاتی ہے اور سمٹر نشان بھی نہیں جاتا۔ انہوں نے کہا وہ کالے والے بھونڈ ہیں، اس لیے ہم شک کا فائدہ دیتے ہوئے اس پہ کارروائی نہیں کرتے۔ یہ انہوں نے لفظ بنایا کہ ہم کالی بھیڑے نہیں، کالے بھونڈ ہیں، یہ انہوں نے بہرحال کہا۔ تو بہرحال بتا دیا کہ ہمیں یہ چیزیں پتہ چل گئی ہیں اور ہمارے تک پہنچی ہیں۔ عمران خان صاحب نے باقاعدہ بولنے کی اجازت تو تھی نہیں سماعت کے اندر، لیکن انہوں نے شکوہ ضرور کیا، اور تو انہوں نے کہا عمران خان صاحب نے جسٹس قاضی فائز صاحب سے کہ بہرحال اس سے پہلے عدالت میں یہ کہا گیا کہ سیاستدان بیزاری کا، عمران خان صاحب سے بھی شکایتیں کی ججز اذہان نے کہ جب آپ لوگ مخالف ہوتے تو ایک دوسرے پہ مقدمے کرتے ہیں، یعنی بیزاری کا اظہار کیا۔ پارلیمنٹیرینز کو اپنے کام خود کرنے چاہیے، سپریم کورٹ تک ان فیصلوں کو نہیں لے کے جانا چاہیے، تو پارلیمنٹ میں حل کریں۔ تو عمران خان صاحب نے قاضی فائز صاحب سے، میں نے بولا کہ اجازت تو اتنی نہیں تھی، لیکن ان سے مخاطب ہو کر انہوں نے کہا، قاضی فائز صاحب سے کہا کہ مجھے یہاں کوئی سہولتیں نہیں جیل میں ملی ہوئی، اور مجھے میرے وکیل سے ملنے بھی نہیں دیا جاتا، میں خود دلائل دینا چاہتا ہوں اس سلسلے میں، اور یہاں پر صرف 1 ونڈو آپریشن ہے جیل کے اندر، جو کہ کرنل چلا رہا ہے، یعنی پورے جیل کا نظام جو ایک کرنل چلا رہا ہے، اور 1 ونڈو آپریشن، اور بڑی بات ہے جی، قاضی فائز صاحب کے سامنے عمران خان صاحب بھی وہی بات کریں جو صحافی حضرات سے کرتے ہیں۔ تو قاضی فائز صاحب نے بھی کہا، پوری اجازت دی، انہوں نے کہا عمران خان صاحب کو ہر وقت اپنے وکیل سے ملنے کی اجازت ہے، مگر وہ مجمع نہ لگائیے گا، 2-4 وکیلوں کے ساتھ عمران خان صاحب خواجہ حارث صاحب مل سکتے ہیں، اور عمران خان صاحب کو مقدمے کا تمام ریکارڈ بھی فراہم کیا جائے۔ بہرحال سچی بات یہ کہ آج قاضی فائز صاحب اور عمران خان صاحب کی جو گفتگو تھی نا، اس میں تعصب کا عنصر نہیں تھا۔ اب سماعت اگلے ہفتے مقرر کی گئی ہے، دیکھیں اس میں کیا چیزیں پیش رفت پہ آگے بڑھتی ہیں۔ ادھر توہین خاور مانیکا، جی ہاں وہ لگ گئی ہے، پاکستان تحریک انصاف کے وکلا کے خلاف دہشت گردی کا مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ 25 وکلا ہیں ٹوٹل، جن میں سے عمران خان کے وکیل عثمان ریاض گل جو اس معاملے میں بالکل بھی شامل نہیں تھے، علی اعجاز بھٹر جو اس معاملے میں بالکل بھی شامل نہیں تھے، نعیم پنچوتا جو اس معاملے میں بالکل بھی شامل نہیں تھے، ان کے اوپر مقدمہ درج کر لیا گیا جی، دہشت گردی کا مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف اس مقدمے کے درج کرنے پر رد عمل دے رہی ہے کہ ہمارے ترجمان رؤوف حسن کے اوپر جو خواجہ سراؤں نے حملہ کیا تھا، اس پہ تو آپ نے، اور قاتلانہ حملہ تھا، اس پہ تو آپ نے دہشت گردی کی دفعہ نہیں لگائی، لیکن خاور مانیکا کے اوپر آپ نے دہشت گردی کی دفعہ لگا دی ہے، جو کہ قطعاً قابل قبول اور مناسب نہیں ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق دعا کا خیر اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔